देवी सलाम मेरे ताई। ऐ बेगम एक बंदा आया है, रंग दा भी काला कलोटा है, कद दा भी छोटा छोटा है, ते साडे कोलों साडी बच्ची दा रिश्ता मंगदा है, दे सलाह हुण की करिए। ते बीवी कहंदी है वल्लाही ला नुज़व्विजुहु अबदा, अल्लाह दी कसम असीं रिश्ता कोई नहीं देना। अंदरों बेटी ने सुनिया, इन्ना जुमला सुनिया, वेख्या जे ईमान दी जुर्रत दी बहार, रसूल रहमत दे प्यार दा अंदाज, प्यार तुसी ते मैं भी करने आ, प्यार अज दे अहले हदीस भी कर दे, प्यार अहले सुन्नत भी कर दे, प्यार मेरे देवबंदी भाई भी कर दे ने, प्यार मेरे बरेलवी दोस्त भी कर दे ने। लेकिन हजरात आ प्यार दा अंदाज देखिया जे, सिहाबी अंदरों बोली ते बेटी की कहन लगी, आंदी अम्मी जी की पे कर दे जे, ए किन्नू पैगाम जवाब दे रहे जे, बस करनी अम्मा जान दे, काले ते गोरे ए नहीं कम ईमान दे, असी गुलाम मक्की मदनी सरकार दे, तुम इनकार ना करी इसते ताई। हजरात मेरे पैगंबर रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी ए सिहाबिया बोली ते की कहन लगी, मां जी की पे कर दे हो, जवाब देना चाहते जे, नबियां दे इमाम नू जवाब दे के ते साडा बचना की है। मां जी रिश्ता कर दियो, कोई इस बात पे खुश हुंदी है, मेरा रिश्ता मेरे बाप ने कीता है, मेरा रिश्ता मेरी वालिदा ने कीता है, मेरा रिश्ता मेरे नाना ने कीता है, मेरा रिश्ता मेरे दादा ने कीता है, मेरा रिश्ता मेरे उस्ताद मोहतरम ने कीता है। मैं इस बात पे फख्र करांगी कि मेरा रिश्ता जग्गां दे इमाम ने कीता है, नबियां दे सुल्तान ने कीता है, शफीउल मुज़निबीन ने कीता है, रहमतुल लिल आलमीन ने कीता है, महबूबे जुल जलाल ने कीता है, मीरे कारवाने हयात ने कीता है, रूहे रवाने यौमे हिसाब ने कीता है। मैं इस बात पे फख्र करांगी कि मेरा रिश्ता खातमुन नबीयीन ने कीता है, शफीउल मुज़निबीन ने कीता है, सुभान अल्लाह। मेरा रिश्ता रहमतुल लिल आलमीन ने कीता है, मेरा रिश्ता अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कीता है। हजरात मेरे पैगंबर रहमत ने निकाह पढ़ाया, अल्लाह ने बड़ियां बहारां ता कीतियां। ये जुलैबीब साहब भी अपने मालिक दे कोल चलिया गया ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए, ऐसे बेटी इस बीबी ए जिन्ने ईमान दी जुर्रत दा मुस्तफा दी मुहब्बत दा मुजाहरा कीता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम आए, आका ने नू एक दुआ दी, अमीर मोहतरम तवज्जो, रसूल रहमत ने की दुआ दी, अल्लाहुम्मा सुब्बा अलैहि रिज़्का सुब्बा वला तजअल ईशा किदा। अल्लाह मेरी इस सिहाबिया नू एदे रिज़्को ईमान अंदर बरकतां फरमा, अल्लाह दे मुआमलात नू बेहतर ते बाबरकत फरमा। सिहाबा फरमांदे ने जिदों मदीना मुनव्वरा अंदर सख्त तरीन हालात भी हुंदे सन, अगरचे कहत साली दा मुआमला भी हुंदा सी, मगर अल्लाह ने इनू इन्नी रिज़्क दी फरावानी दिती सी, एदे घर दे बाहर लोगां दियां लाइनां लगियां सन जिन्हां नू ए सदका खैरात करदी सी। जिंदगी दा मकसद ये वे अल्लाह दी इबादत की जाए, रसूल रहमत नाल फरमा बरदारी, ताई के सी कहने मोहब्बत नहीं मुस्तफा से जिसे बख्शिश न रहमत अल्लाह की उसे, भटकता रहा है भटकता रहेगा, जिस दिल में पैगंबर की उल्फत नहीं है। ये नाम और असी ते इस बात का ऐलान करते रवांगे, नबी दियां जेड़ा जेड़ा अपनावे सुन्नतां, जन्नतां च सोहने दे नाल होवेगा। सुभान अल्लाह। तालब संधू साहब तवज्जो कीजिए, हाजी मोहम्मद अरशद साहब, नबी दियां जेड़ा जेड़ा अपनावे सुन्नतां, जन्नतां च सोहने दे नाल होवेगा, साथ जिन्नू नबी दा नसीब हो गया, बड़ा ओदा रुतबा
با کمال ہوئے گا نبی دیاں جیڑا اپناوے سنتاں دن سینے نال لگاوے سنتاں کوثر دا جام انہوں کوثر دا جام انہوں ملے پین نو پلاون والا آمینہ دا لال ہوئے گا سبحان اللہ حضرات اگر دل کر دے کہ نبی رحمت دی شفاعت ملے پھر لازمی ہے اے تنظیم بازی چھوڑیے اے مسلک پرستی فرقہ پرستی چھوڑ کے اللہ دے قرآن نال دل لگا لیجئے نبی رحمت دی سنت نو آقا دی شریعت نو نبی رحمت دی ختم نبوت نو اپنے سینے نہ لگائیے اور زندگی دا مقصد بنا لئیے کہ اللہ دی بات رسول رحمت دی بات نو پنجے پہن دینا نہیں انشاءاللہ اطاعت مصطفیٰ دا صلہ ملے گا اللہ قیامت والدے نبی رحمت دی حوض کوثر نصیب فرمائے گا انشاءاللہ سامنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے واسطے ہمارے ساڑھے پیارے حافظ مطیع الرحمن صاحب اور جتنے بھی احباب گرامی قرب و دور تو آئے قریب اور دور تو آئے اہل الحدیث آئے اہل السنہ آئے اور جتنے بھی احباب گرامی جتنے بھی مسالک اور مساجد رہنما آئے اور خصوصاً ساڑھے شہر دی آن اور شان مولانا غلام مصطفی حیدری صاحب مولانا شہزاد رضوی صاحب سرکار اگے تشریف لے آؤ اگے وانذر الناس منازلہم آجو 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 ساڑھے محترم قاری طالب چشتی صاحب فاروق آباد بہترین ماشاءاللہ قاری تو الحمدللہ جتنے بھی احباب گرامی آئے اللہ رب العالمین آپ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ سب کا یہاں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے یار آج کی اس گرمی کے عوض اللہ ہمیں قیامت کی تپش سے جہنم کی تپش سے محفوظ فرمائے تو کیا بات کوئی سودا بن گئے اللہ ہم سب کو جہنم کی گرم ہوا سے بھی محفوظ فرمائے اور اپنی رحمتوں والی جنت کا حقدار فرمائے آمین